पहले हम हरम का एक जनरल आउटलाइन देख लेते हैं कि हरम में है क्या। ये हमारे पास एक बहुत ही बेसिक किस्म का मॉडल है ताकि हम वो मकामात को आपको समझा सकें कि ये कौन सी जगह क्या है, और ताकि आप इसे विजुअली देखकर एक बार समझ लें इंशाल्लाह, ताकि हकीकी काबा जब आपके सामने आएगा तो उसमें आप हर चीज को समझ सकते हैं कि ये क्या है। हम ये देखते हैं कि इसके अंदर जो सबसे अहम मकाम है वो है हजर अस्वद। हजर अस्वद के मुतालिक जो अहम बात है वो ये है कि मुस्नद अहमद में आपको एक हदीस मिलेगी जिस हदीस के मुतालिक कुछ उलमा में इख्तिलाफ है, लेकिन ज्यादा सही बात यह है कि सही गैरिही के दर्जे तक पहुंचती है। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल हजरुल अस्वद मिनल जन्नह व कान अशद्द बयाद मिन सल्जी। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये ओले से भी ज्यादा सफेद हुआ करता था, लेकिन मुश्रिकीन के गुनाहों ने इसे काला कर दिया। अब ये एक मिरेकल की बात है, मतलब एक ऐसी चीज जो एक इंसान खबर के जरिए समझ सकता है और सुन सकता है, लेकिन इसकी हकीकत और कैफियत अल्लाह ताला जानता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक ऐसा पत्थर भेजा है। अब हम देखते हैं कि ये पत्थर के बारे में उमर रदियल्लाहु अन्हु ने कहा, आपको ये हदीस सही बुखारी किताबुल हज में मिलेगी कि ए हजर, मुझे पता है तू ना मुझे नुकसान पहुंचा सकता है ना फायदा पहुंचा सकता है, मैं सिर्फ इसलिए चूमता हूं क्योंकि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चूमते देखा। तो हमारा ये अकीदा है कि अच्छा और बुरा तो सब कुछ सिर्फ अल्लाह के हाथ में है, हजर अस्वद के हाथ में भी नहीं है, लेकिन ये उस जगह से है जिस जगह हम जाने का इरादा करते हैं। हमारी कोशिश और हमारा गोल ये है कि हम जन्नत तक पहुंच जाए, और अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पत्थर को चूमा, तो इसी वजह से इस पत्थर को चूमना सुन्नत है। लेकिन चूमने के अंदर एक बात ख्याल रखें कि लोगों को अगर आप धक्का लगा रहे हैं तो हजर अस्वद को बोसा देना या चूमना ये तो सुन्नत है, लेकिन लोगों को धक्के देना ये हराम है। इसी वजह से आपको मिलेगी हदीस कि अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर रदियल्लाहु अन्हु से कहा, या उमर इन्नका रजुलुन कवियुन, ए उमर तुम तो एक मजबूत आदमी हो, ला तुजाहिम अलल हज्र फतूज़िज़ ज़ईफ। इस तरह से हजर अस्वद की तरफ बढ़ने में धक्के मारकर कमजोर लोगों को तकलीफ मत पहुंचाना। इन वजता खलवा, अगर तुम्हें हजर अस्वद के पास जगह खुली और खाली मिले, फस्तलिम हो तो उसे इस्तिलाम कर लेना, बोसा दे देना। वइल्ला फस्तकबिलहु फहल्लिल व कब्बिर, अगर ना मिले जगह तो उस तरफ अपने रुख को कर लेना और तकबीर कह देना, यानी कि अगर जगह मिले, मौका मिले कि आप वहां पर बोसा दे सकते हैं, जैसे कि कई बार होता है, हज के दिनों में नहीं होता, रमजान उम्रा के टाइम पर नहीं होता, लेकिन साल के कुछ ऐसे भी महीने होते हैं जिसके अंदर वहां पर जगह मिलती है, लाइन लगाकर लोग हजर अस्वद को बोसा देते हैं, बिल्कुल लाइन लगाकर, लाइन इस तरफ लगती है तो लाइन लगाकर लोग बोसा देते हैं। अगर ऐसा मौका मिल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन नहीं मिलता है तो लोगों को तकलीफ देना हराम है, गुनाह है, और वहां से गुनाह कमा कर आएंगे, हज मबरूर कहां से मिलने वाली है। तो ऐसी गलती ना करिए। लोग एक सुन्नत को पाने के लिए हराम काम करके अपने ऊपर एक गुनाह और बोझ ले लेते हैं जिसकी भरपाई क़यामत के दिन करना पड़ेगा, बिल्कुल गलत बात है। लेकिन मौका ना मिले तो क्या करना है वो भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया, हदीस मुस्नद अहमद में सही सनद से है। अब हम क्या करें, तो पहले तो अगर बोसा दे सकते हो बोसा दे दो, नहीं दे सकते हाथ लग सकता है, हाथ लगा लो और हाथ को चूमना साबित है। लेकिन अगर वो भी नहीं हो सकता तो बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर, यानी बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर कहकर अपने हाथ को उस तरफ रुख करेंगे, हाथ को चूमना नहीं मिलता। अब इसमें आप क्या देखेंगे, बहुत सारी गलतियां लोगों को देखेंगे करते हुए, और पब्लिक को देखकर अगर आप हज करेंगे तो बहुत सारी आम गलतियां हैं जो अवाम में सिर्फ इल्म की कमी की वजह से लोग करने लगते हैं। वो गलतियां अगर हम भी करें तो हज मबरूर का गोल कहां से हासिल होगा, क्योंकि गोल हासिल करने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्लियरली कहा, खुदू अन्नी मनासिककुम, मुझसे अपने हज के मनासिक ले लो। ये नहीं कहा पब्लिक को देखकर जो पब्लिक कर रही है वही करना, ये नहीं कहा, कहा मुझसे ले लो। तो कैसे करना है, करने के अंदर हम देखते हैं कि पब्लिक एक तरह की दीवार बना देती है, बहुत सारे लोग अलग अलग तरह की चीजें कर रहे होते हैं। तो यहां पर हमें वैसा नहीं करना है। जो तवाफ शुरू करने में क्या करना है, जो अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा उस तरफ रुख करो और बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर कहकर शुरू करो। तो हम रुख करते हैं, एक हाथ से इशारा करके बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर शुरू करना है। आप लोगों को देखेंगे जो दो हाथ से इस तरह से और हाथ को चूमना और इस तरह से करते हैं बहुत सारा, और 2 से 3 बार, इस वजह से यहाँ पे पूरा एक तरह का ट्रैफिक जैम हो जाता है। एक जमाने में कुछ साल पहले तक भी यहाँ पर जमीन में एक निशानी हुआ करती थी ताकि लोगों को पता चल जाए कि हजर अस्वद कहाँ है। होता यह था कि वहां पर लोगों का ये कहना होता था, कोशिश होती थी उस लाइन पर ही जाकर खड़े होकर बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहेंगे। हालांकि ऐसा कुछ नहीं है, हर कोई अपने हिसाब से अपनी लाइन समझ सकता है कि एग्जैक्ट लाइन लेना है, वैसा नहीं है। और वहां वो लाइन पर दीवार एक इंसानों की बन जाती थी और एक तरह का ट्रैफिक जैम वहां पैदा हो जाता था, तो वो नहीं होना चाहिए। आगे हम तवाफ शुरू करने वाले हैं, लेकिन तवाफ से पहले आइए हम हरम का एक जनरल ओवरव्यू देख रहे हैं। काबे का दरवाजा, काबे का दरवाजा जो एक हाइट पर है, यानी कि आप समझ लीजिए तकरीबन 6 फुट के आदमी की हाइट पर आपको काबे का दरवाजा मिलेगा। काबे के दरवाजे के मुतालिक कोई ऐसी खास फजीलत नहीं है कि आप काबे के दरवाजे को अगर छुएंगे
یا وہاں پر چھو کر چومنا ہے، ایسا کچھ ثابت شدہ ہے، یا کئی سارے لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ کعبے کا دروازہ اگر گھر میں لگا ہو تو گھر میں پرابلمز نہیں آئیں گے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے ایمان لایا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ، انہوں نے ہمیں بتایا کہ اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھو، آسمان و زمین کا کنٹرول اسی کے ہاتھ میں ہے، کسی اور کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ تو اس میں ہمارے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ یقیناً یہ ایک پاک مقام ہے، اس کے بارے میں کوئی شک نہیں، لیکن جتنی فضیلت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہم اس سے زیادہ فضیلت نہیں بیان کر سکتے۔ تو کعبے کے دروازے کے تعلق سے کوئی خاص فضیلت اس طرح سے نہیں ہے۔ ہاں یہ دروازہ ہے کعبے کے اندر داخل ہونے کے لیے، اور یہ تھوڑا ہائٹ پر ہے۔ اس کے بارے میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات بتائی ہے جو میں ابھی تھوڑی دیر میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ حتیم ہے۔ حتیم ایک ایسی دیوار ہے جو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے 5 سال پہلے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نبی بنایا گیا اس کے 5 سال پہلے کعبہ بلڈ ہوا یہ تھا کہ ایک سیلاب اور بارش کے اندر کعبے کی دیواریں کمزور پڑ گئی تھی، ٹوٹ گئی تھی کچھ، تو مشرکین مکہ جو مکہ کے مشرک تھے جو بتوں کی پرستش کیا کرتے تھے، انہوں نے کعبے کو گرا کر کے پھر سے بنایا۔ اب جب بنایا تو انہوں نے اپنے لیے قاعدہ رکھا کہ ہم اپنے ہاتھوں کے محنت کے پیسوں سے ہی بنائیں گے، اور جب انہوں نے یہ ارادہ کیا تو ان کے پاس جو پیسے تھے وہ پیسے ختم ہو گئے۔ اب پیسے ختم ہو گئے، کعبہ بنانا ہے، تو انہوں نے ایک شارٹ کٹ کیا۔ کیا شارٹ کٹ کیا؟ وہ یہ کیا کہ کعبے کو یہاں پر ختم کر دیا اس وال پر، اور اس کے آگے یہ ایک مارکنگ چھوڑ دی۔ جو حتیم جو ایک طرح کی مارکنگ ہے، جو ایک دیوار ہے، یہ ایک مارکنگ ہے کہ یہ حصہ کعبے کے اندر ہوا کرتا تھا۔ ابراہیم علیہ السلام نے جو کعبہ بنایا وہ ایسا پرفیکٹ کیوب نہیں تھا جیسے کہ ابھی ہے، اس زمانے میں یہ حصہ بھی کعبے کے اندر ہوا کرتا تھا۔ لیکن مکہ کے مشرکوں نے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے 5 سال پہلے کعبے کو ری بلڈ کیا تھا، وہ ٹائم ان کے پاس پیسے ختم ہو گئے، تو انہوں نے یہاں سے ڈائریکٹ یہ دیوار بند کر دی اور یہاں یہ نشانی چھوڑ دی کہ یہ کعبے کا حصہ تھا اور آج بھی کعبے کا حصہ ہے۔ تو اگر حتیم کے اندر کوئی نماز پڑھ رہا ہے تو ایسا ہے جیسے کہ اس نے کعبے کے اندر نماز پڑھی، جو جائز اور ویلڈ ہے۔ لیکن اگر کعبے کے اندر نماز پڑھنے کا آپ کا ارادہ ہے تو حتیم کے اندر نماز پڑھتے ہیں، تو وہ کعبے کے اندر کی نماز ہو گئی۔ لیکن طواف کرتے وقت اگر کوئی یہاں سے ہی شارٹ کٹ مار لے اور پورا یعنی یہاں سے گول جانے کی جگہ حتیم کے اندر یہاں کھلا مل جائے اور وہ شارٹ کٹ مار دے تو اس کا طواف کا وہ راؤنڈ پورا نہیں ہوا۔ اس لیے پورا نہیں ہوا کیونکہ راؤنڈ پورا ہونے کے لیے ضروری ہے کہ وہ پورے کعبے کا راؤنڈ مارے، نہ کہ یہاں سے کعبے کے درمیان میں سے گزر جائے، کعبے کے درمیان میں سے گزرنا ہو۔ یہ کونا جو آپ دیکھ رہے ہیں جو حجر اسود کے قریب والا کونا ہے، اسے رکن یمانی کہتے ہیں۔ اس رکن یمانی کو بھی چھونا ثابت ہے۔ طبرانی میں ہمیں حدیث ملتی ہے کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ رکن یمانی اور حجر اسود کو چھونے سے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ تو گناہ معاف ہوتے ہیں، یہ ایک ایسی چیز ہے جو ثابت شدہ ہے، یہ ایک عمل ہے اور ہم اس پوری جگہ کے مقام کو پہچانتے ہیں۔ ایک اور حدیث میں یہ بھی اشارہ ملتا ہے کہ رکن یمانی بھی ایک مقام رکھتا ہے اسلام میں بہت اہم۔ تو رکن یمانی ہے، اور یہ جو 2 کونے ہیں انہیں شامی کونے کہا جاتا ہے جہاں پر یہ حتیم ہے۔ حتیم کو کچھ لوگ ہجر اسماعیل کہتے ہیں، لیکن اسے کہنے کی کوئی دلیل موجود نہیں ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اسماعیل علیہ السلام نے ہاجرہ کو یہیں پہ دفن کیا تھا، لیکن اس کی کوئی دلیل موجود نہیں ہے۔ تو یہ حتیم ہے، وہ رکن یمانی ہے، وہ حجر اسود ہے۔ یہ کیا ہے؟ مقام ابراہیم۔ اس ماڈل کے اندر ذرا بڑا دکھ رہا ہے لیکن حقیقت میں اس سے تھوڑا چھوٹا ہے۔ مقام ابراہیم، اس کے اندر وہ پتھر ہے جس پتھر کے اوپر ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہو کر انہوں نے کعبے کی دیوار بنائی تھی۔ یہاں تک کہ ان کے پاؤں کے جو جنرل نشانات ہوتے ہیں، ایک انسان جب کسی جگہ پہ بار بار کھڑے رہتا ہے تو اس کے نشانات آ سکتے ہیں، تو ان کے پاؤں کے نشانات بھی اس پتھر میں موجود ہے۔ اس کا کوئی خاص مقام ہے۔ تو مقام ابراہیم کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، ابراہیم علیہ السلام کا جو مقام ہے اسے نماز کی جگہ بنا لو۔ تو ہم دیکھتے ہیں یہاں پر ہم وہ تمام قربانیاں، وہ محنتیں، وہ ان کا اخلاص اسے یاد کرتے ہیں، اور اس وجہ سے اس جگہ کو مقام ملا ہے اللہ کے نزدیک۔ تو ہم دیکھتے ہیں مقام ابراہیم کے اندر یہ ہے۔ لیکن آپ یہ دیکھیں گے کہ بہت سارے لوگ کعبے کے پوری طرف ہر جگہ سے چمٹے ہوئے ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کعبہ ہمارا قبلہ ضرور ہے، لیکن کعبے کے حجر اسود اور رکن یمانی، اس کے تعلق سے جو خاص فضیلت ملتی ہے، اس کے علاوہ ملتزم کے تعلق سے خاص فضیلت ملتی ہے۔ ملتزم وہ جگہ ہے بین الرکن والبابی۔ تو ہم دیکھتے ہیں سلسلہ صحیحہ میں حدیث ہے کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ملتزم وہ جگہ ہے جو بین الرکن والبابی، کعبے کے دروازے اور حجر اسود کے درمیان کی جو جگہ ہے، جو مختصر وہ تھوڑی سی جگہ جو ہے، وہ ہے ملتزم۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو عام طور پر لوگ ہر طرف سے چمٹتے ہیں، وہ ہر طرف سے چمٹنے کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ آپ کو جو جگہ ملے گی، جو دلیل ملتی ہے، جیسے کہ عبداللہ ابن عمر بیان کرتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف رکن یمانی اور حجر اسود کو چھوتے ہوئے دیکھا کعبے، تو اس میں باقی کی جگہوں پر جا کر چمٹنے میں جو لوگ کرتے ہیں لیکن اس کی کوئی خاص فضیلت نہیں ملتی۔